अस्सलाम वालेकुम, आदाब अर्ज़ है जी डियर स्वीट लिसनर्स। कहिए क्या हाल अहवाल हैं, कैसे हैं आप सब। दुआ है, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल खैरियत से हूँ। और जी जनाब, नावल की नेक्स्ट एपिसोड के साथ हाजिर हो। नावल की फरमाइश हमसे की है इरम शब्बीर और आफिया नासिर ने। नावल का नाम है अंगना फूल खिलेंगे। मुसन्निफ़ा है राहत जबी और आप सुनेंगे किस्त नंबर 7। वो एक बार फिर उन सबके सामने सरापा सवाल बनी बैठी थी। लहजे में वो बेचारगी और उदासी थी कि दादी का दिल तड़प ही गया। मगर अब हकीकत सामने थी। अब बेटी का साथ भी देती तो क्यों, बस टुकर टुकर शबीर का मुंह देखती रही, जो शर्मिंदा से सर झुकाए बैठे थे। आपा, मेरे बस में है ही क्या, मेरी तो औलाद भी मेरे काबू में नहीं। वो लड़का मुझे जीने नहीं देगा। अम्मा कुछ बोल क्यों नहीं रही। आसफा ने माँ से मदद चाही। उन्होंने बोलने को मुंह खोला ही था कि नादरा बोल उठी। आपा, वो बात तो ख़त्म हो गई, हम वैसे भी सानिया का रिश्ता कहीं और करने वाले हैं। शबीर ने चौंक कर नादरा को देखा। ये किस रिश्ते की बात थी जिससे वो लाइलम थे। हाँ, अब नए सिलसिले जो शुरू हो गए हैं, दादी बड़बड़ाई। उसी रिश्ते वाले का सर फाड़ कर आया है, फ़र्क नहीं होने देगा। पागल हो रहा है, कुछ कर बैठेगा। आसफा ने दुहाई दी। ये किस रिश्ते की बात हो रही है। शबीर ने नादरा को देखते सवाल किया। वो नज़रें चुरा गईं। आसफा, फ़रूख को समझाओ, ज़बरदस्ती रिश्ते नहीं होते। अब दौर बदल गया है, पहले की तरह नहीं है कि माँ बाप ने जहाँ रिश्ता कर दिया लड़की ने चुपचाप सर झुका दिया। नादरा को पहली बार सास अच्छी लगी। तो फिर मैं क्या करूँ, मुझे भी तो कुछ बताओ। आसफा ने रोना शुरू कर दिया। पहली बार सच्चे और बेरिया आंसू बिना किसी रुकावट उनके चेहरे पर बहते चले गए। और अगला लम्हा उससे ज़्यादा जज्बाती और तकलीफ दे था जब उन्होंने अपना दुपट्टा उतार कर भाई के पैरों में डाल दिया था। बस क्या बताऊं, अच्छे खासे फिल्मी सीन चल रहे हैं। उबैद के साथ बात करते करते उसने कान से मोबाइल हटा दिया। शबीर, आसफा और नादरा कमरे में दाखिल हो रहे थे। उफ, एक नया मरहला। सानिया ने सीधे होकर दुपट्टा ठीक करते काल काट दी। ये मेरी बहन है, माँ की जगह है। शबीर का लहजा आंसुओं से बोझल था, आवाज़ में हल्की सी लर्जिश। सारी ज़िंदगी मैंने इनकी इज्जत माँ की तरह ही की है, आज अपना दुपट्टा सर से पैरों पर डाल दिया। मैं तो जीते जी मर ही गया। मैं इन्हें मायूस नहीं कर सकता सानिया, मेरी लाज रख लेना। वो रोते हुए कमरे से बाहर निकल गए। एक लम्हे को तो सानिया का दिल पिघल ही गया। काश वो अच्छी बेटी बन सकती। आसफा ने उसके करीब बैठकर झट से जप्फी डाल ली। सानिया की सांस घुटकर रह गई। मेरी प्यारी बेटी, कोई गैर तो नहीं हो। मेरी जान, मेरी भतीजी हो। कोई गिला शिकवा दिल में है तो कह दो, मैं सारी शिकायतें दूर कर दूंगी। नादरा ने माथे पर हाथ मारा। सानिया ने खुद को बमुश्किल छुड़ाया और ज़रा पीछे खिसकी। क्या हुआ फुप्पो, इतनी मोहब्बत? इतनी मोहब्बत तो कभी बचपन में भी नहीं जताई थी। तुम्हारे लिए जान देता फिर रहा है, सारी ज़िंदगी पलकों पर बिठाएगा। राज करोगी राज, और क्या चाहिए। मैंने तो ये भी सोच लिया है, ऊपर नई मंजिल बनवाऊंगी, तुम वहाँ दोनों सुकून से रहना। सानिया ने भवें उचकाकर माँ को देखा, फिर इत्मीनान से बोली, इसकी ज़रूरत नहीं है फूफो, मैं फिर भी फ़रूख से शादी नहीं करूँगी। आसफा का रंग उड़ गया। बेबसी की इंतहा थी कि उन्होंने सानिया के सामने हाथ जोड़ दिए। सानिया, मुझ पर रहम करो, जो शर्त रखनी है रख लो, मैं अपना बेटा नहीं खो सकती। सानिया खामोशी से उनकी सुनती रही, फिर आगे झुककर आहिस्तगी से उनके दोनों हाथ अपने हाथों में लिए। बोली तो लहजा मध्यम और उदास था। मेरी प्यारी फूफो जान, वक्त भी क्या क्या रंग दिखाता है। आपने सारी ज़िंदगी हमसे, हमारी माँ से माफ़ियाँ ही मंगवाई हैं, आज खुद हाथ जोड़ दिए। आसफा को चुप लग गई। बेइख्तियार नज़रें अपने हाथों पर गईं। जुड़े हुए हाथ, किसके सामने? सानिया के सामने। बहुत बुरा लगता है इस तरह किसी के सामने हाथ जोड़ना। आप भी मत करें फूफो, मुझे अच्छा नहीं लग रहा। आसफा ने हाथ खींच लिए। उन्हें लगा पुश्त पर नादरा उस पर हंस रही हैं। हालांकि वो तो हक्का बक्का टुकर टुकर मकाफाते अमल देख रही थी। और इतना ही बुरा मुझे आपका बेटा लगता है, इसलिए उससे शादी नहीं कर सकती। माफ़ कर दें मुझे। सानिया ने खिलाफ़े मिजाज बेहद नरमी मगर कतई अंदाज में बात कर दी। तो फिर उसे अपने प्यार के जाल में क्यों फंसाया? मैंने कहाँ फंसाया, मुंह पर करवा लें जो मैंने उससे कभी कोई बात की हो। अब ख़त्म भी करें आपा, जब नहीं मानती तो क्या ज़बरदस्ती करेंगे। नादरा ने बात लपेटनी चाही। वैसे भी फूफो, आपको तो चाहिए राबिया जैसी मासूम बेज़रर गालियाँ खाकर भी चुप रहने वाली बेज़ुबान गाय, लेकिन मैं तो ऐसी बिल्कुल नहीं हूँ। मैं तो जाते ही आपके बेटे को लेकर अलग हो जाऊँगी। फिर क्या करेंगी? बेटे की शक्ल देखने से भी जाएंगी, क्योंकि सब कहते हैं कि मैं आप पर गई हूँ। हाय, क्या मासूम लहजा और क्या हकीकत पसंदी थी।
وہ सियाने क्या कहते हैं, माँ बेटी दो ज़ात, फूफी भतीजी एक ज़ात। दांत पीसते नादरा ने दोनों हाथ उठाकर उसे चुप रहने का इशारा किया। तभी आसफा झटके से खड़ी हुई। नादरा के हाथ हवा में ही मौलिक रह गए। आसफा की आंखें बदल चुकी थीं, जिनमें कमज़ोरी बेचारगी सब गायब थी। अब वो एक माँ की आंखें नहीं थीं, उनमें बला की काट थी। ऐसी काट के नादरा को अपना वजूद दो लख्त होता महसूस हुआ। बाहर बैठे शबीर और दादी ने बड़ी उम्मीद से बाहर निकलती बेटी को देखा और बुझ कर रह गए। आसफा शोला जवाला बनी घर से निकल गई थी। तुम्हारी ज़ुबान के आगे खंदक है, आराम से भी बात कर सकती थी। नादरा को होल उठने लगे। अम्मी, मैंने बहुत आराम से बात की है, सानिया ने एहतजाज किया। आराम? आराम से सब कुछ ही सुना गई। मुझे तो राबिया की फ़िक्र हो रही है। तुम्हारा बाप और दादी भी यूँ सर डाले बैठे हैं जैसे कोई मर गया हो। उन सब के अरमान मर गए हैं, उन सबको अपने हाल पर छोड़ दें। और रही राबिया, उससे कहें अपने घर के मसले खुद हल करे। उसने आराम से हाथ हिलाकर मक्खी उड़ाई। हालांकि अंदर से फ़िक्र उसे भी थी, मगर फितरत थी कि फ़िक्र ज़ाहिर नहीं करनी। एक एक कदम अंगारों पर रखती वो घर आई। एहसास तौहीन से सीना सुलग रहा था। दिल में ख्याल था कि जाते ही सब कुछ फ़रूख को बताएंगी, मगर दिमाग ने हाथ पकड़ लिया। वो यकीन करेगा? वो खुद को ठंडा करने लगी। राबिया ने उन्हें घर आते देख लिया था। जल्दी से फालसे का शरबत बना लाई। उसे बिल्कुल भी खबर ना थी कि वो कहाँ से आई हैं। फूफो शरबत ले लें, आज गर्मी भी तो बहुत है। आसफा ने जिस निगाह से राबिया को देखा वो सहम गई, मगर आसफा जब बोली तो लहजा नॉर्मल ही था। रख दो। राबिया ने जग गिलास रखा और खामोशी से चली गई। आसफा ने उसे जाते देखा, फिर अपने हाथों को। ये हाथ तुम्हारे सामने जोड़े थे भतीजी, अब इन्हीं से तुम्हारा गला दबाऊंगी। तुमने सच ही कहा था, फूफी भतीजी एक साथ। उनका दिमाग बड़ी तेज़ी से अखाड़ पछाड़ करने लगा। तुम्हारी जुर्रत को सलाम है, वरना तुम्हारी फूफो को देख कर ही घबराहट होने लगती है। उबैद अभी अभी नहाकर निकला था, तबीयत भी बेहतर थी, इसलिए लहजा तरोताज़ा और चेहरे पर बशाशत थी। जो डर गया वो मर गया, मैं तो वैसे भी आदी हो गई हूँ। सानिया ने गहरी सांस खींची। वो इतनी लापरवाह तो नहीं थी कि घर का माहौल उस पर भी असरअंदाज होता था। अब्बा घर ना आते, दादी अटवाटी खटवाटी लिए पड़ी रहती। राबिया की तरफ अभी तक तो रावी चैन ही चैन लिखता था। फूफो चुप साधे बैठी थी। लगता है उनकी समझ में मेरी बात आ गई है, सानिया ने दिल में सोचा था। तुम क्या कर रहे हो? मिठाई लेने जा रहा हूँ। मिठाई किस लिए? सानिया ने रवानी में ही पूछा। तुम्हारी फूफो के घर भिजवानी है, अपनी और तुम्हारी मंगनी की। वो माइल व शरारत हुआ। सानिया एकदम सीधी हुई। क्या कह रहे हो? जाने मन आज मेरे घर वाले तुम्हारे घर रिश्ता लेकर आ रहे हैं, ताकि तुम्हारी फूफो के चक्कर हमेशा के लिए ख़त्म हो सके। तुमने मुझे बताया ही नहीं, बंदे ने कोई तैयारी करनी होती है। सानिया के हाथ पैर फूल गए। क्या तैयारी? ना तुम अजनबी हो ना तुम्हारा घर। वहाँ इत्मीनान ही इत्मीनान था, सुकून ही सुकून। वैसे भी आज इतवार है तो वसीम भी आया होगा। वो जो हमारे दरमियान एक खटपट हो गई थी वो भी ख़त्म हो जाएगी। वो तो ठीक है, मगर मेरे पास अगर मगर का टाइम नहीं है, बहुत काम है। उसने काल काटना चाहिए। अच्छा सुनो, बादाम वाली बर्फ़ी ज़रूर लाना, तुम्हारी पुप्पो के लिए, अब्बा के लिए, उन्हें पसंद है। क्या पता इसी तरह उनका दिल मोम हो जाए। चलो ठीक है। सुनो, तुम आ रहे हो? मुझे आना चाहिए? हर्ज भी कोई नहीं। हाँ, हर्ज तो कोई नहीं। उबैद ने कुछ सोचा। ठीक है, मैं इंतज़ार करूँगी। वो खुश हो गई। इतनी बेताबी? उबैद ने छेड़ा। तुम्हें नहीं है क्या? मुझे तो बहुत है। न जाने कब शाम होगी, कब मुराद बर आएगी, कब। अच्छा बस, मुझे तैयारी करनी है। सानिया ने हंसते हंसते काल काट दी। उसके लहजे की खुशी उबैद के दिल को सरशार कर गई। बहुत जल्द इस माहौल से निकाल लूँगा, फिर दुनिया का कोई गम तुम्हारे करीब नहीं आने दूँगा। ये मेरा तुमसे वादा है सानिया। उसने खुद से अहद किया था। बाहर आसिया आवाज़ें दे रही थी। उबैद बाहर आ गया। उबैद, कब मिठाई लेकर आओगे? कब हम लोग जाएंगे? उबैद ने हैरत से सामने फैले साजो सामान को देखा। कपड़े, ज्वेलरी, जूते और न जाने क्या क्या, सब सलीके से पैक था। दोनों इरम और आसिया सुबह से बाजार गई थी। नाप का तो मसला ही ना था, पसंद नापसंद का भी बखूबी अंदाज़ा। नाप इरम और सानिया का एक ही था, सो हर चीज़ आला और सानिया की पसंद के ऐन मुताबिक। अम्मी, इतना एहतमाम? शादी के लिए जा रही हैं? चूड़ियों को तरतीब से रखती इरम ने मुस्कुराकर भाई को देखा। शादी पर तो इससे कहीं ज़्यादा एहतमाम होगा। हाँ, अल्लाह वो वक्त तो लाए। आसिया मुस्कुराई। ये सब तो सानिया के लिए है, मैं नहीं चाहती उसके दिल में कोई हल्का सा ख्याल भी आए। हाँ भाई, जब उसे बहू मान ही लिया तो फिर इस रिश्ते पर ज़रा सी खराश, ज़रा सी शिकन भी नहीं आनी चाहिए। तौफीक साहब भी तैयार होकर आ गए।
عبید کے دل میں طمانینت کا احساس مزید گہرا ہو گیا۔ عبید دیکھو کیسی ہے، ارم انگوٹھی لے کر پاس آ گئی۔ تم نے پسند کی ہے تو اچھی ہی ہوگی، اس نے ارم کے سر پر چپت لگائی۔ ویسے رنگ تو میرے پاس بھی تھی۔ ایسا کہتے ہوئے عبید کے لہجے میں ہلکی سی جھجک در آئی۔ وہ تم رونمائی پر دے دینا، یہ تو میں لائی ہوں نا اپنی بہو کے لیے، آسیہ نے چھیڑا۔ میں مٹھائی لے آتا ہوں، عبید مسکراہٹ دباتا باہر نکل گیا۔ آسیہ نے گہری سانس لی۔ آپ کے ماتھے کی شکن وہاں نظر نہیں آنی چاہیے، توفیق صاحب نے دیکھ لیا تھا۔ نہیں آئے گی، لیکن انسان ہوں، روبوٹ تو نہیں، دل میں خلش تو ہے نا۔ اپنے دل کی جانے دو آسیہ، بس بیٹے کے دل کی فکر کرو۔ توفیق صاحب کے لہجے میں بھی تھکن سی اتر گئی۔ ارم نے باری باری دونوں کا چہرہ دیکھا۔ امی ابو بس کریں نا، ہم نے فیصلہ کیا تھا، اب اداس نہیں ہونا۔ اداس تو نہیں ہے بیٹا، دونوں نے اپنے تاثرات بدلے۔ ارم کو ہنسی آ گئی۔ آصفا کے پاس کوثر بیٹھی تھی، ان کے میکے کی سہیلی، اکثر ہی چلی آتی۔ آج شربت آصفا نے بنایا تھا۔ بہو کہاں ہے؟ گھر سونا سونا تھا اور کام آصفا کر رہی تھی۔ آصفا کے جواب دینے سے پہلے ہی انہیں یاد آ گیا۔ اچھا میکے گئی ہوگی، آخر بہن کا رشتہ ہونے جا رہا ہے۔ آصفا بری طرح چونکی۔ تم کیوں نہیں گئی؟ اکلوتی پھپھو ہو۔ کس کا رشتہ؟ ثانیہ کا۔ وہ ملی تھی ارم اور آسیہ بازار سے لدی پھندی جا رہی تھی، کہنے لگیں عبید کا رشتہ کرنے جا رہی ہوں۔ آثار تو منگنی کے لگ رہے تھے۔ حیرت ہے تمہیں نہیں پتا؟ بات کرتے کرتے کوثر کو اچانک دھیان آیا کہ میکے گھر کی تقریب اور آصفا کے بغیر یہ ممکن ہی کہاں تھا۔ آصفا بت بنی بیٹھی تھی، نہ ہوں نہ ہاں۔ لیکن آصفا تم نے کیوں نہ فروخ کے لیے بھائی سے رشتہ مانگا؟ پہلا حق تو تمہارا ہی تھا نا۔ کوثر کو اندازہ بھی نہ تھا کہ اس نے نادانستگی میں آصفا کی دکھتی رگ پر ہاتھ رکھ دیا تھا، اور اس سے بھی زیادہ فروخ کی۔ دروازے میں کھڑے فروخ کو دیکھ کر آصفا کے قدموں تلے سے زمین نکل گئی۔ فروخ کا رنگ بے یقینی سے اڑا ہوا تھا۔ وہ تیزی سے مڑا، آصفا اتنی ہی تیزی سے کھڑی ہوئی۔ کیا ہوا؟ اتنا سب بول کر پیاس تو لگنا ہی تھی۔ کوثر نے شربت کا گلاس اٹھایا۔ ارے پی لیا شربت تو اب جاؤ بھی، یا میرے ہی کان کھاتی جاؤ گی؟ وہ یوں بگڑ کر بولیں کہ کوثر نے گلاس پٹکا اور کھڑی ہو گئی۔ نہیں تو نہ صحیح، صاف کہو کہ بھائی نے رشتہ ہی نہیں دیا۔ ہاں نہیں دیا تو کیا اب تمہارے گھر رشتہ لے کر جاؤں؟ آصفا بگڑ کر بولی۔ ہاں ہم تو جیسے راہ ہی دیکھ رہے ہیں، لو بیٹھے بیٹھے دماغ ہی خراب کر دیا۔ وہ بکتی جھکتی چلی گئی۔ اور دماغ تو خراب ہوا تھا فروخ کا، جس نے کمرے کی کوئی چیز سلامت نہ چھوڑی تھی۔ اس طرح مت کرو فروخ، اپنا ہی نقصان کرو گے، کسی کا کیا جائے گا۔ آصفا منتیں کر کر کے تھک گئیں۔ سہیل بھی گھر پر نہ تھا، وہ رابعہ کو لے کر ڈاکٹر کے پاس گیا تھا، جس کی طبیعت کئی دنوں سے گری گری سی تھی۔ میں کسی کو نہیں چھوڑوں گا، ایک ایک کو دیکھ لوں گا، کوئی بھی مجھ سے ثانیہ کو نہیں چھین سکتا۔ میں کیا کروں؟ میں دوسری بار اپنے بھائی اور اماں کے سامنے جھولی پھیلا کر آئی ہوں، اپنا دوپٹہ تک اتار کر پیروں پر رکھ دیا تھا، اور کیا کروں؟ آصفا رو پڑی۔ اس سے زیادہ اولاد نے کیا مجبور کرنا تھا؟ ماموں اور نانی، انہوں نے کچھ نہیں کہا؟ ان کی کون سنتا ہے؟ اب تم نے کہنا ہے ماں جھوٹ بول رہی ہے۔ ثانیہ کے سامنے ہاتھ جوڑے تھے۔ وہ ساکت سا ماں کو دیکھنے لگا، ان کے آنسو اور لہجہ آج جھوٹ نہ بولتا تھا۔ ثانیہ کی مرضی نہیں ہے، تبھی تو عبید کا رشتہ قبول کر لیا۔ وہ تو میں ہونے نہیں دوں گا، ان کی غلط فہمی ہے۔ اس نے لپک کر دراز کھولی، دراز خالی تھی۔ یہاں میں نے، وہ دوسری درازیں کھولنے لگا۔ اب نہیں ہے۔ فاروق تیورا کر پلٹا۔ امی میری پستول واپس کریں۔ کیا کرو گے؟ ثانیہ کو مارو گے یا عبید کو؟ تب کیا ہوگا؟ جیل جا کر اپنی ہی زندگی برباد کرو گے۔ انہوں نے آئینہ دکھایا۔ آپ سمجھتی کیوں نہیں ہیں؟ مجھے ثانیہ چاہیے ہے، اس کی مرضی سے یا مرضی کے بغیر۔ میں اس سے محبت کرتا ہوں، مجھے اس سے فرق نہیں پڑتا کہ وہ بھی مجھے چاہتی ہے یا نہیں۔ اولاد بے بس کر دیتی ہے، اتنا بے بس کہ انسان سے غلط فیصلے کروا لیتی ہے، جیسا اس دن آصفا نے کیا۔ ٹھیک ہے ایسا ہی ہوگا، مگر اس طرح نہیں جس طرح تم چاہتے ہو۔ فاروق نے ٹھٹک کر ماں کو دیکھا، انہوں نے بازو پکڑ کر بٹھا لیا۔ لیکن ایک وعدہ کرنا ہوگا، قسم کھانی ہوگی۔ مجھے سب کچھ قبول ہے۔ میں تمہاری شادی ثانیہ سے کر دوں گی، مگر اس کے بعد تم دوسری شادی بھی کرو گے میری مرضی سے۔ فاروق نے سٹ پٹا کر ماں کو دیکھا۔ اب نہ محبت رہی تھی نہ رشتہ رہا، تو بس انتقام کا جذبہ، غصہ اور اشتعال۔ مجھے منظور ہے۔ چھوٹا سا ریسٹورانٹ تھا، مگر خوبصورت نیم خوابیدہ ماحول، ہلکے سروں میں بجتی موسیقی۔ سہیل اکثر گھر میں ماں سے چوری باہر سے لا کر کچھ نہ کچھ کھلا ہی دیتا تھا، مگر آج پہلی بار یہاں لایا تھا۔ رابعہ کے بوجھل اعصاب خوشی سے پرسکون ہونے لگے۔ اس کے وجود میں دو جانیں سانس لے رہی تھیں، وہ دو بیٹوں کی ماں بننے والی تھی۔ ڈاکٹر نے جب خوشخبری سنائی تو سہیل جیسے خوشی سے جھوم ہی اٹھا، اور رابعہ کو لگا اس کا سفر کٹ گیا، آسان ہو گیا۔ اس نے جتنے کشٹ اٹھانے تھے اٹھا لیے۔
وہ جس سفید پوش گھرانے سے تعلق رکھتی تھی وہاں بیٹوں کی ماں ہونا کتنا بڑا اعزاز تھا۔ وہ اپنے سسرال کی ملکہ بننے والی تھی، وہ حیثیت پانے والی تھی جسے آصفہ بھی چیلنج نہیں کر سکتی تھی۔ لیکن ہمیں پہلے تو کسی نے نہیں بتایا۔ سہیل اب بھی بے یقین تھا۔ رابعہ مسکرا کر چپ ہو رہی۔ اس سے پہلے تو محلے کی دائیوں سے ہی چیک اپ ہوتا رہا تھا، آج پہلی بار کسی ڈھنگ کے ڈاکٹر کے پاس گئے تھے۔ پھپھو کو کال کر کے بتا دیں، خوش ہو جائیں گی، گھر جا کر بتائیں گے آمنے سامنے۔ وہ آنے والے لمحوں کا سوچ کر ہی مسرور تھا، تبھی ثانیہ کی کال آنے لگی۔ کیا کھاؤ گی؟ جو دل چاہے منگوا لے۔ ہرگز نہیں، جو تمہارا دل چاہے۔ ثانیہ کی کال ہے۔ رابعہ نے موبائل ہاتھ میں لیا۔ اس کو ابھی کچھ مت بتانا، پہلے اماں کو بتائیں گے۔ سہیل کے ٹوکنے پر رابعہ نے اسبات میں سر ہلا کر کال لے لی۔ رابعہ میری کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا، میں کیا پہنوں؟ ثانیہ کو بغیر سیاق و سباق کے بات کرنے کی عادت تھی۔ کہیں جانا ہے؟ نہیں، کسی نے آنا ہے۔ ثانیہ کے لہجے کی چہکار۔ رابعہ چونکی، تبھی اس نے جوش میں بتایا، عبید کے گھر والے میرا رشتہ لے کر آ رہے ہیں۔ رابعہ نے سامنے بیٹھے سہیل کو دیکھا جو مینیو کارڈ دیکھ رہا تھا۔ رابعہ تھوڑی دیر کے لیے آ جاؤ، اماں نے کہا ہے۔ رابعہ کے دل و دماغ نے جوڑ توڑ شروع کیا، پھر اس نے گہری سانس بھری۔ ثانیہ، میں نہیں آ سکتی۔ کیا مطلب؟ تمہیں اپنے سسرال والے مجھ سے زیادہ عزیز ہیں؟ ثانیہ ناراض ہونے لگی۔ ابا اور دادی کا منہ پہلے ہی پھولا ہوا تھا، نادرہ اور وسیم ہی تھے جو انتظامات میں لگے تھے۔ اسے بہن کی کمی محسوس ہو رہی تھی۔ یہ بات نہیں ہے، لیکن مناسب نہیں لگتا۔ رابعہ، تم بھول رہی ہو، میں تمہاری بہن ہوں، تم اپنے بیہودہ سسرال کے لیے۔ میں تمہاری خوشیوں کے لیے دعا گو ہوں۔ رابعہ نے تحمل سے بات کاٹی، لیکن پھپھو کو چھوڑ کر نہیں آ سکتی۔ سہیل نے چونک کر نظریں اٹھائیں۔ تمہارا دماغ خراب ہو گیا ہے، سسرال کی جوتیاں کھا کھا کر فیصلہ کرنا ہی بھول گئی ہو۔ ثانیہ بگڑ گئی۔ رابعہ نے خاموشی سے کال کاٹ دی۔ کیا ہوا؟ ثانیہ کا رشتہ طے ہو رہا ہے، رابعہ نے اداسی سے بتایا۔ تو اس نے اپنی منمانی کر ہی لی۔ سہیل کے لہجے میں طنز در آیا۔ رابعہ خاموش ہی رہی۔ اس کی خاموشی کو سہیل نے پوری طرح محسوس کیا۔ تم جانا چاہتی ہو؟ آپ نے میرا جواب سن تو لیا ہے۔ دل تو کرتا ہوگا میکا چھوٹ جائے گا۔ رابعہ کی آنکھوں میں ہلکی سی نمی در آئی۔ میکا کبھی نہیں چھوٹتا، آج ناراض ہوں گے، کل پھر گلے لگا لیں گے، مگر سسرال وہ قربانیوں سے اپنا بنتا ہے۔ میں، میری اولاد، آپ اور آپ کے گھر والے اب ایک فیملی ہیں۔ میں آپ لوگوں سے الگ نہیں ہوں، آپ لوگوں کو چھوڑ کر کیسے جا سکتی ہوں؟ اس کا مدھم دل میں اترتا دکھی سا لہجہ۔ سہیل متاثر سا ہو گیا، بے اختیار اپنا ہاتھ اس کے ہاتھ پر رکھ دیا۔ بس اتنا یقین دلا دیں، کبھی ساتھ نہیں چھوڑیں گے، ہمیشہ میرے ساتھ کھڑے رہیں گے، کبھی دکھ نہیں دیں گے۔ کوئی اتنی پیاری بیوی کو کیسے دکھ دے سکتا ہے؟ میں بہت خوش نصیب ہوں رابعہ۔ ویٹر ان کے سر پر آ کھڑا ہوا تو سہیل نے اسے آرڈر لکھوانا شروع کر دیا۔ رابعہ نے افسردگی سے سامنے بیٹھے شوہر کو دیکھا۔ میں اچھی طرح جانتی ہوں، آج اگر میں پھپھو کے بغیر چلی گئی تو پھر ساری زندگی گھر میں جگہ نہیں ملے گی۔ مجھے اپنے گھر اور ہونے والی اولاد کے لیے صبر کی یہ سل اپنے سینے پر دھرنی ہوگی، کیونکہ خون کے رشتے کبھی نہیں ٹوٹتے، مگر کاغذ پر لکھا میرا اور تمہارا رشتہ بہت آسانی سے مٹ جائے گا۔ دادی کا استری شدہ جوڑا ان کے پاس ہی رکھا تھا اور وہ پسینے میں بھیگی اٹواٹی کھٹواٹی لیے پڑی تھی۔ دادی، خدا کا واسطہ ہے کپڑے بدلنے۔ ثانیہ نے جھنجھلا کر منت کی۔ دادی کو اس گھر میں کتنے استری شدہ جوڑے ملتے رہے ہیں، انہیں سب خبر ہے۔ دادی جل بھن کر بولی۔ دادی، کبھی تو ہماری خوشی میں خوش ہو جایا کریں، وہ دبے دبے لہجے میں چلا اٹھی۔ خوش تھی، سوچا تھا فروخ کو بھی سمجھا لوں گی اور آصفہ کو بھی، پر اس بار جو بے عزتی تم نے میری بیٹی کی ہے وہ میں دل سے نہیں نکال سکتی۔ انہوں نے روندے لہجے میں شکوہ کیا۔ ہاں تو مت کیا کریں بے عزتی کروانے والے کام۔ ثانیہ نے دانت پیسے۔ عقب سے وسیم آ گیا۔ ثانیہ، تم اندر جاؤ۔ ثانیہ خاموشی سے اندر چلی گئی، وہی تو اس وقت سب سے بڑی سپورٹ تھا۔ نادرہ سے کہا، بس گھر کی صفائی ستھرائی پر زور دیں، کھانا وانا باہر سے منگوا لوں گا۔ دادی کو بھی باہوں میں لے کر کپڑے بدلنے پر آمادہ کر لیا۔ ہاں ٹھیک ہے، بدل لوں گی، کنگھی چوٹی بھی کر لوں گی، پہلے اپنے باپ کو منا کر تو لے آؤ۔ وسیم گہری سانس لے کر کھڑا ہو گیا۔ سنا تھا شریکے ناراض ہوتے تھے رشتے ناتے شادی بیاہ پر، یہاں گھر میں ہی شریکہ بن گیا تھا۔ ثانیہ کمرے میں آئی تو موبائل پر آئے فروخ کے میسج نے مزید موڈ خراب کر دیا۔ تم صرف میری ہو، کسی اور کی ہو جاؤ گی سوچنا بھی مت۔ اف، مصیبت ہی گلے پڑ گئی ہے۔ ثانیہ جھنجھلا گئی، پھر سوچ سمجھ کر تحمل سے میسج کیا۔ دیکھو فروخ، یہ رشتہ میرے گھر والوں کی مرضی سے ہو رہا ہے، اور رشتے وہی اچھے ہوتے ہیں جن میں گھر والوں کی خوشی اور مرضی شامل ہو۔ تم بھی مجھے بھول جاؤ اور پھپھو کی پسند کی لڑکی سے شادی کر لو، خوش رہو گے۔ اس نے میسج کر کے موبائل ایک طرف ڈال دیا۔
अब वो सुकून से तैयार होना चाहती थी। अब्बा खुदा के लिए बस करें, जो कुछ हो रहा है खुशी खुशी होने दें। यकीन करें उबैद फ़रुख्त से कहीं ज़्यादा अच्छा है। वसीम ने गुमशुदा अब्बा को ढूंढ ही लिया जो ज़हीर साहब की बैठक में बैठे आहें भर रहे थे। उनके वही शिकवे थे, मेरी बहन छूट जाएगी। सानिया ने अगर किसी ऐसे वैसे को पसंद किया होता तो क्या मैं साथ देता? और सानिया की शादी फ़रुख से हो जाती तो आपकी बहन वैसे ही छूट जानी थी। सानिया फूफो के साथ गुजारा कर ही नहीं सकती। क्या हकीकत शनासी थी? राबिया नहीं कर रही। राबिया बहुत साबिर है, वरना आप भी जानते हैं जो कुछ उस घर में होता रहा है वो छोटी बातें नहीं थीं। एक लम्हे को शबीर की बोलती बंद हुई, जिसे उन्होंने अपने गुस्से में कवर किया और वसीम को न जाने क्या क्या सुना दिया। वसीम मायूस सा हो गया। ठीक है अब्बा, जैसे आपकी मर्जी। मैंने पहला बाप देखा है जिसे औलाद से ज़्यादा बहन प्यारी है। वो लोग आ रहे हैं, दिल चाहे तो आकर मिल लीजिएगा, वरना मैं तो भाई होने की हैसियत से ये रिश्ता पक्का कर रहा हूँ। मेरी वला से निकाह भी पढ़वा दे। वसीम बेहद मायूस होकर वापस आया था। शुक्र हुआ कि दादी नहाकर तैयार बैठ गई थी। दादी, अब आप ही इस घर की बड़ी हैं। वसीम ने उनके घुटने पर हाथ रखकर जिस तरह कहा, दादी ने सच में दिल बड़ा कर लिया था। सानिया ने तैयार होकर आईने में खुद को देखा तो खुद पे प्यार आ गया। उसने वही फ़राक पहना था जो उबैद ने उसे दिलाया था, हल्की फुल्की ज्वेलरी के साथ हल्का फुल्का मेकअप। अप्सरा लग रही हो, किसी ने गोया कान में सरगोशी की। वो शर्मा गई। ओहो, इतनी तैयारी! अचानक ही इरम वारिद हो गई। सानिया सटपटा गई। कोई नहीं, इससे ज़्यादा तो मैं कॉलेज फंक्शन में तैयार हो जाती हूँ। तुम यहाँ क्या कर रही हो? मैं देखने आई थी कि मुस्तकबिल की भाभी साहिबा क्या कर रही हैं। इरम ने शरारत से आंख मारी। होने वाली नंद का इंतज़ार। वो भी शरारत पर माइल हुई। बदतमीज़ सहेली नहीं कह सकती। तुमने खुद ही रिश्ता बदला है। सानिया ने बेड पर पड़ा दुपट्टा उठाकर कंधे पर डाला। इरम उसका दुपट्टा सेट करने लगी। सुनो, उबैद भी आया है? सानिया ने इश्तियाक से पूछा। हाँ, तुम्हें अंगूठी पहनाने। वो तो मुझे पहना भी चुका। सानिया मुस्काई। अकेले में पहनाई जाने वाली रिंग की कोई अहमियत नहीं। अहमियत तो आज पहनाई जाने वाली रिंग की होगी, जो ऐलान होगा तुम्हारे और उबैद के रिश्ते का। दुपट्टे को पिन लगाकर सेट करती वो नरमी से समझाती गई। अहमियत तो दिलों में मौजूद मोहब्बत की होती है, बाकी तो फॉर्मेलिटीज़ है। सानिया ने हस्बे आदत एतराज़ किया। क्या करें, इन फॉर्मेलिटीज़ के बगैर मोहब्बत हलाल भी नहीं होती। इरम ने उसके मेकअप का जायज़ा लिया। तुम मेरे और उबैद के रिश्ते को हराम कह रही हो? सानिया को धचका लगा। ये मैं नहीं, मेरा रब कहता है। मगर तुम्हें किस बात की फ़िक्र है? हम इसीलिए तो आए हैं, तुम्हारे और उबैद के रिश्ते को एक मोतबर हवाला देने, ताकि तुम दुनिया के सामने सर उठाकर चल सको। अंदर आता वसीम मुस्कुरा दिया। दरवाज़ा खुला था तो वो सीधा चला आया। सुना था खूबसूरत लोग बातें खूबसूरत नहीं करते, मगर यहाँ तो बिल्कुल उलट है। इरम चटपटा गई। सानिया मुस्कुरा दी। इनडायरेक्टली तुम्हें खूबसूरत कह रहे हैं। मैं तुम्हें लेने आई थी। इरम ने घबराकर बात बदली। मैं भी इसीलिए आया हूँ। इरम ने कुछ नागवारी से देखा। मतलब तुम लोगों की बातें ख़त्म हो गई हों तो सब लोग बुला रहे हैं ताकि रस्म की जा सके। हम आ रहे हैं भाई, सानिया ने कहा तो वो मुस्कुराहट दबाता वहाँ से चला गया। ये क्या चल रहा है? सानिया ने शरारत से पूछा। कुछ नहीं चल रहा, चलो। इरम ने झंझलाकर उसका बाजू पकड़ा। इस तरह तो मत पकड़ो जैसे मैं दुल्हन हूँ। होने वाली तो हो, इरम ने छेड़ा। अभी तक नहीं आए? आसफा की नज़रें बार बार बैरूनी दरवाजे की तरफ उठ रही थीं। बेचैनी हद से सिवा थी। बहाना बनाकर मैके गई होगी और वो बेवकूफ़ चला भी गया होगा। ये भी नहीं सोचा कि उस घर से भाई के रिश्ते का इनकार हुआ है, माँ की बेइज्जती हुई है। वो बरामदे में रखी कुर्सियों में से एक पर बैठी किलस रही थी। तभी दरवाजे पर आहट हुई, फिर दरवाज़ा खुला। बेटे ने बहू के लिए दरवाज़ा वाक किया। पहले वो महारानी अंदर दाखिल हुई, फिर बेटा किसी खादिम की तरह हाथ में मिठाई का डब्बा पकड़े हंसते मुस्कुराते। अम्मा, आप यहाँ गर्मी में क्यों बैठी हैं? सुहेल ने बेहद हैरत से छत पर लगे पंखे को देखा, जो कुछ दिनों से ख़राब ही था। कहाँ से आ रहे हो? डॉक्टर के पास गए थे। सुहेल ने मुस्कुराकर राबिया को देखा। वो क्या कराची में रहती थी जो पूरा दिन ही लग गया? अम्मा, रश था। अच्छा छोड़े, पहले मुंह मीठा करें। सुहेल ने जल्दी से डब्बा खोलकर माँ के सामने किया। आसफा ने सुलगती आंखों से बेटे को देखा। उसकी बेगैरती पर लानत भेजते डब्बे को हाथ मारा, जो उल्टा और सारे बरामदे में मिठाई फैल गई। दोनों अपनी जगह पत्थर हो गए। बेगैरत, सानिया की मंगनी की मिठाई लेकर आई हो? फूफो, हम लोग तो वहाँ गए भी नहीं। राबिया रोने वाली हो गई। मुझे पागल बनाओगे? वो तैवराकर खड़ी हुई। राबिया से ज़्यादा सुहेल को रगेदा। अम्मा, खुदा का वास्ता है, कभी पूरी बात ना सुनना, फैसला सुना देना। सुहेल ताने सुनकर झंझला गया।
فیصلہ تو یہی ہے کہ یہ اب اس گھر میں نہیں رہے گی۔ انہوں نے رابعہ کی طرف انگلی سے اشارہ کرتے بے حد رعونت سے کہا۔ یہاں نہیں رہے گی تو کہاں جائے گی؟ سہیل کو غصہ آ گیا۔ ہر روز نیا تماشا۔ ابھی بتاتی ہوں۔ آصفہ نے رابعہ کا بازو کھینچا اور بیرونی دروازے تک لے گئی۔ اماں کیا ہو گیا؟ پاگل ہو گئی ہیں؟ سہیل نے روکنا چاہا۔ پھپھو میرا قصور کیا ہے؟ رابعہ نے دہائی دی۔ آصفہ نے دروازہ کھول کر رابعہ کو باہر دھکیلا، دروازے کو کنڈی لگا دی۔ سب اتنا غیر متوقع تھا کہ سہیل شاکڈ رہ گیا۔ آصفہ دروازے سے ٹیک لگا کر کھڑی ہو گئی۔ میرا جوان بیٹا خودکشی کرنے والا تھا۔ میں نے اس 2 چھٹانک کی لڑکی کے سامنے ہاتھ جوڑے، اپنی عزت بھائی کے قدموں میں رکھتی، مگر کسی کو مجھ پر رحم نہ آیا۔ اس سب میں رابعہ کا کیا قصور ہے؟ کسی کا قصور ہو یا نہ ہو، اب اس گھر میں دونوں آئیں گی یا ایک بھی نہیں۔ اتنی بلند آواز ضرور تھی کہ چیختی چلاتی بند دروازہ ٹاپ کر رابعہ کی سماعت سے ٹکرا گئی۔ وہ جو دونوں ہاتھوں سے دروازہ پیٹنے والی تھی، اس کے دونوں ہاتھ پہلوں میں گر گئے۔ اس بات کا فیصلہ بعد میں ہوتا رہے گا، دروازہ کھولیں، وہ باہر دھوپ میں کھڑی ہے۔ سہیل چلایا۔ یہ دروازہ میری مرضی کے بغیر کھلا تو میں کچھ کھا کر مر جاؤں گی۔ آصفہ اس سے بھی اونچا چلائیں۔ اماں، ماں کی جگہ کوئی اور ہوتا تو وہ ایک دھکے سے ہٹا دیتا۔ ماں بری لگ رہی ہے تو آ کر گلا دبا دے۔ رابعہ نے بے بسی سے بند دروازے کو دیکھا، پھر گردن موڑ کر سنسان گلی کو۔ اندر سے آتی آوازیں بتاتی تھیں وہ اس کے لیے ماں سے لڑ رہا تھا، مگر ماں بھی آصفہ تھی جس نے کبھی ہار ماننا نہیں سیکھا تھا۔ تحقیر اور توہین کے احساس سے رابعہ کا چہرہ جلنے لگا۔ اس نے اپنے وجود میں دھڑکتے 2 دلوں کی دھڑکن کو ہاتھ رکھ کر محسوس کیا۔ کیا اسے دستک دینی چاہیے؟ اندر ایک ماں تھی تو باہر بھی ایک ماں ہی کھڑی تھی۔ کیا اتنی بے عزتی کے بعد اسے یہاں کھڑے ہو کر دروازہ کھلنے کا انتظار کرنا چاہیے؟ رابعہ نے گردن موڑ کر ایک بار پھر سنسان اور طویل گلی کو دیکھا۔ خوشگوار ماحول تھا۔ وسیم نے دادی کو اور نادرہ نے سب سنبھال لیا تھا۔ اس سے بھی زیادہ اچھی بات وہاں شبیر احمد کی موجودگی تھی۔ کچھ بھی تھا، کیا ذہن میں آیا، کیا سوچا، لیکن مہمانوں کی آمد سے پہلے وہ گھر آ گئے تھے۔ ان کی محسوس ہوتی غیر معمولی خاموشی کو سب نے بردباری سے نظر انداز کیا۔ البتہ دادی پر ثانیہ کو بے اختیار ہی پیار آیا، جو بڑی بزرگ کی طرح سب کچھ خوش دلی سے سنبھال رہی تھی۔ وسیم نے عبید کو گلے لگا کر گزشتہ رویے پر معذرت کی تھی، حالانکہ وہ حق بجانب ہی تھا۔ تبھی ارم ثانیہ کو لے کر آ گئی۔ عبید نے اپنی پرشوق نگاہوں کو سنبھالا جو بار بار اس پری روح کی طرف اٹھ رہی تھی۔ یہ محبت کے ملنے کا اعجاز تھا کہ وہ حسین نہیں حسین تر لگ رہی تھی۔ آسیہ نے پیار سے گلے لگا کر ماتھا چوما۔ توفیق صاحب نے کھڑے ہو کر سر پر ہاتھ رکھا۔ نادرہ کے دل میں سکون اتر آیا تو آنکھوں میں نمی۔ کاش میری رابعہ، ہر انسان اپنی بیٹی کے لیے یہی قدردانی اور پذیرائی ہی تو چاہتا ہے۔ اجازت ہو تو عبید انگوٹھی پہنا دے۔ آسیہ نے دادی کا گھٹنا چھو کر اجازت مانگی جو خوش دلی سے دے دی گئی۔ شبیر نے بس بے دلی سے سر ہلایا تھا۔ ہاں، نیک کام میں دیر کیوں؟ نادرہ نے کہا تو آسیہ نے عبید کو اشارہ کیا۔ وہ اٹھ کر ثانیہ کے پہلو میں آ بیٹھا۔ کوئی بہت ہی انمول لمحہ تھا جب ثانیہ نے اپنا ہاتھ عبید کے ہاتھ میں دیا۔ اس سے پہلے کہ وہ انگوٹھی پہناتا، لڑکھڑاتی ہوئی رابعہ نے ڈرائنگ روم میں قدم رکھا۔ سب کے سب حق دک متحیر سے اسے دیکھتے رہ گئے۔ وہ لڑکھڑائی تو وسیم نے اسے تھام کر کرسی پر بٹھایا۔ رابعہ، کیا ہوا؟ اس طرح کیوں آئی ہو؟ ماں کا دل ہول گیا۔ رابعہ، کیا ہوا؟ شبیر حواس باختہ ہوئے۔ ارم نے جلدی سے جوس کا گلاس اٹھا کر رابعہ کے لبوں سے لگایا۔ اس نے 2 گھونٹ لے کر ہٹا دیا۔ ابا، پھپھو نے مجھے گھر سے نکال دیا ہے۔ ہائے میں مر گئی، کیوں نکالا ہے؟ دادی نے اپنا کلیجہ تھاما۔ رابعہ کی گھومتی نگاہ سامنے بیٹھے عبید پر رکی۔ ثانیہ کا ہاتھ اور انگوٹھی ابھی تک عبید کے ہاتھ میں تھی۔ انہوں نے کہا ہے میرے گھر میں دونوں آئیں گی یا ایک بھی نہیں۔ اس کی سرسراتی آواز نے سب کو سن کر دیا۔ کتنے لمحے بیت گئے، کوئی کچھ بول ہی نہ سکا۔ ثانیہ نے گردن موڑ کر عبید کو دیکھا اور عبید نے اسے۔ پھر مکید آوازیں آزاد ہوئی، سبھی کچھ نہ کچھ بولنے لگے، جبکہ شبیر احمد کے لب سل گئے، وسیم کی مٹھیاں بھیج گئیں۔ پھپھو اس طرح کیسے کر سکتی ہیں؟ مجھے پتا تھا وہ کچھ نہ کچھ کرے گی۔ جس طرح پھنکارتی ہوئی یہاں سے گئی تھی، اس نے میری بیٹی کو ڈسنا ہی ڈسنا تھا۔ نادرہ پھوٹ پھوٹ کر رونے لگیں۔ آسیہ اور توفیق چور سے بنے بیٹھے تھے، کہتے بھی تو کیا۔ تبھی رابعہ نے سر اٹھا کر عین سامنے بیٹھے ثانیہ اور عبید کو دیکھا۔ ثانیہ کا ہاتھ ابھی تک عبید کے ہاتھ میں تھا، مگر جس ہاتھ میں انگوٹھی تھی وہ بے بسی سے گود میں دھرا تھا۔ ثانیہ خاموشی سے رابعہ کو دیکھ رہی تھی۔ رابعہ نے گہری سانس بھر کر اپنے تنے ہوئے اعصاب کو پرسکون کرنے کی کوشش کی۔ کاش وہ 10 منٹ دیر سے پہنچتی تو انمول خوشی کا یہ لمحہ ان دونوں کے لیے اس طرح برباد تو نہ ہوتا۔ تم رک کیوں گئے عبید؟ رابعہ کی آواز میں ناتوانی کا عنصر نمایاں تھا۔ سب نے چونک کر رابعہ کو دیکھا۔
अंगूठी पहना दो। शबीर अहमद ने झटके से झुका सर उठाकर राबिया को देखा। राबिया हल्का सा मुस्कुराई। मेरी किस्मत मुझे इस मुकाम पर ले ही आई है, तब भी तुम्हारा नसीब खोटा नहीं करूँगी। अब जो होगा देखा जाएगा। तुम्हें तुम्हारी खुशियाँ मुबारक हों। राबिया के लहजे में तंज नहीं था, छोटी बहन के लिए मोहब्बत और प्यार था। अपनी बेबसी से ज़्यादा बहन की खुशियों का मान था। दादी ने सिसकी भरी। उबैद ने तजब्जब से माँ बाप को देखा। उन्होंने शबीर अहमद को। नादरा ढेरी ढाए एक कोने में सिमट कर बैठ गई थी। अंगूठी पहना दो, रस्म करो, यह हमारे घर का मसला है, हम देख लेंगे। वसीम की आवाज़ ने सानिया की रुकी हुई सांस बहाल की। उबैद ने अपने हाथ में सानिया के हाथ को लरजते महसूस किया तो हल्का सा दबाकर अंगूठी पहना दी। सबने मुबारकबाद यूं दी जैसे पुरसा दे रहे हों। शबीर अहमद झटके से उठे और कमरा छोड़ गए। इरम ने सानिया को गले लगा लिया। क्या था जो ये खुशी उसको खालिस ही मिलती। अजीब जाहिल लोग हैं, कोई इस तरह बेटियों के रिश्ते लेता है, फिर कोई गैर नहीं सगी फूफी हैं। आसिया का गम और गुस्से से बुरा हाल था। इकलौते बेटे की मंगनी इन हालात में और उन लोगों के साथ, तभी तो रिश्ता जोड़ते हुए सिर्फ लड़की नहीं खानदान देखा जाता है। मगर अब वो ये सब कह भी नहीं सकती थी। तौफीक साहब ने खामोशी से हुंकारा भरा। वो आसिया की कैफियत समझ रहे थे, मगर अब क्या कह सकते थे। इसीलिए तो वो ससुराल वालों से इतनी बदजन रहती है। राबिया की हालत देखी थी, हद कर दी उन लोगों ने। उबैद को रह रह कर गुस्सा आ रहा था। तुम्हें कुछ देर सानिया के पास रुकना चाहिए था, वो कितनी परेशान हो गई थी। उबैद ने खामोश बैठी इरम से कहा। इरम ने बेचैनी से पहलू बदला। उसके बोलने से पहले ही आसिया बोल उठी। मुनासिब नहीं था बेटा, उनके घर का मामला है। अम्मी वो अब हमसे अलग तो नहीं? उबैद बेचैनी से बोला। बेटा अभी सिर्फ मंगनी हुई है, तौफीक साहब ने नरमी से टोका। और मंगनी कोई इतना पायदार रिश्ता नहीं। और मैं तो ये सोच रहा हूँ कि अगर उन लोगों ने प्रेशर में आकर ये मंगनी ख़त्म कर दी, आखिर राबिया। उबैद ने एक झटके से सर उठाया। ये मुमकिन नहीं है अब्बू, उसका लहजा तेज़ था। वो अब मेरी मंगेतर है और अब कोई इस रिश्ते को ख़त्म नहीं कर सकता। मैं एक ऑप्शन बता रहा हूँ, यह भी मुमकिन है। एक बेटी का घर बचाने के लिए वो दूसरी बेटी, वो उसे आने वाले हर वक्त के लिए तैयार करना चाहते थे कि उबैद ने बिगड़ कर जुमला उचक लिया। उबैद अब्बू सिर्फ बात कर रहे हैं। इरम ने टोका तो उबैद को अपने लहजे का एहसास हुआ। हाँ ठीक है, मैं समझ रहा हूँ, लेकिन मुझे यकीन है कुछ भी हो जाए सानिया पीछे नहीं हटेगी। वो खड़ा हुआ। हमारी तो यही दुआ है कि सब ठीक ही रहे। आसिया ने दिल गिरफ्तगी से बेटे को जाते देखा। आसफा गुमसुम बैठी फर्श पर बिखरी मिठाई को देख रही थी। फरूख ने कुछ पशेमानी से माँ को देखा और खामोशी से बैठ गया। आसफा के तसव्वुर में सर के बाल नोचता सुहेल था। फरूख ने आसफा के घुटने पर हाथ रखा। उन्होंने हाथ झटक दिया। अपने क्यों मेरे बाल नोच? उन्हें सुहेल की हालत देखकर भी रहम न आया था। पर एक बात कान खोल कर सुन ले, मेरी मर्जी के बगैर राबिया इस घर में आई तो उसका वो हशर करूंगी कि खुद घर छोड़ जाएगी। सुहेल माँ को जानता था, बेबसी से उसके हाथ पहलू में गिर गए। और ये अपनी साली की मंगनी की मिठाई भी उठा लो। सुहेल ने बिखरी मिठाई देखी, फिर माँ को। मंगनी की मिठाई नहीं थी, आपके होने वाले जुड़वां पोतों की खुशी में लाए थे। उसका लहजा दुखी और जताता हुआ था। आसफा बेयकीन और गुमसुम सी रह गई। इतनी बड़ी खुशी ज़मीन पर बिखरी अजीब वहम में मुब्तला कर रही थी। ये क्या बदशगुनी हुई उनसे? अंदर कहीं तासुफ गहरा होने लगा। आपा को घर से निकालने की क्या ज़रूरत थी? फरूख ने कहा तो आसफा चौंकी। अब क्या हो सकता है, तीर कमान से निकल गया था। एक लिहाज से अच्छा ही हुआ, अब तो हाथ जोड़कर रिश्ता देंगे। उन्होंने फ़रूख से ज़्यादा खुद को तसल्ली दी। आपकी इन्हीं बातों की वजह से सानिया का दिल मुझसे खट्टा हो गया है। इसी वजह से वो मुझसे शादी करना नहीं चाहती, वरना तो वो मुझसे मोहब्बत करती थी। फ़रूख के अपने दुखड़े थे। आसफा का पारा हाई होने लगा। अब और खिलाफ हो जाएगी। जाहिर है उसे बुरा तो लगेगा कि उसकी बहन को घर से निकाला है। तुम्हारे होश तो उस वक्त ठिकाने आएंगे जब सानिया मिलेगी, तिगनी का नाच नचाएगी। दफ़ा हो यहाँ से। आसफा ने दांत पीसे। उसकी खातिर सुहेल को नाराज़ किया था। सुहेल जिसकी तनख्वाह से ये घर चल रहा था। अम्मा भाई से तो बना कर रखो, मेरी तो इतनी तनख्वाह भी नहीं कि घर का खर्चा चला सकूं। वही फ़िक्र फ़रूख को भी लाहक थी। तो अपनी लाडो के खर्चे कहाँ से पूरे करोगे? लाडो तो आ जाए, खर्चे भी पूरे हो जाएंगे। वो मुस्कुराया। दफ़ा हो कमबख्त, सारे तेरे फैलाए फसाद हैं। आसफा ने परे धकेला। जा रहा हूँ, आपने तो मार पीट ही शुरू कर दी है। वह उठ गया। जिस चुड़ैल की सूरत ना देखना चाहूँ, उसे बहू बनाने के लिए क्या क्या पापड़ बेलना पड़ रहे हैं। उन्होंने मलाल से कंची आंखों वाली बिल्ली को देखा जो कब से दीवार पर घात लगाए बैठी थी। फरूख के जाते ही उसने जंप मारी और मिठाई खाने लगी।
आसफा कुछ लम्हे बेतवज्जही से उसे देखती रहीं, फिर एकदम जूती उठाकर खींच मारी। कमबख्त, जो हमारे नसीब में ना हुई, कैसे चपड़ चपड़ खा रही है। बिल्ली ने छलांग लगाई और फिर से दीवार पर चढ़ गई। मैंगो कस्टर्ड का प्याला जिस पर कटे हुए आम की सजावट थी, सामने रखे वो इरम से अपना दुखड़ा रो रही थी। इरम ने उसे खुश करने के लिए उसका पसंदीदा फ्लेवर बनाया था, मगर उसने एक चम्मच भी ना लिया था। खुशियाँ मुझे रास ही नहीं आती। जब भी मेरी ज़िंदगी में कुछ अच्छा होने लगता है, कोई ना कोई खड़ाक हो जाता है। उसकी शहाबी रंगत में उदासियाँ घुली थीं। वो जर्द रूह उदास शाम का हिस्सा लगती थी। उदास क्यों होती हो, अल्लाह बेहतर करेगा। राबिया, आप ही क्या कहती हैं? वो क्या कहेगी? हर नफ़ा और नुकसान से बालातर होकर उसने मेरा साथ दिया है, मगर अंदर ही अंदर घुलती जा रही है। तकलीफ़ क्या कम है कि सुहेल भाई ने भी राब्ता नहीं किया। उसने उंगली की पोर से आंख किनारे आया आंसू साफ किया। पता नहीं यार, ये हमारी ही लव स्टोरी इतनी थ्रिलिंग है या दूसरों के साथ भी ऐसा ही होता है। सानिया एकदम झंझला गई। दादी ने फूफो से बात नहीं की? इरम ने हाथ से प्याले पर मंडलाती मक्खी को भगाया, फिर प्याला ढक दिया। सानिया का कुछ भी खाने का मूड ना था। मैं डर गई हूँ इरम। इरम ने ताज्जुब से सानिया को देखा। यह लहजा अजनबी था। सानिया कैसे डर सकती है? उबैद अकब से सामने आया। सानिया से तो मैं हिम्मत लेता हूँ। मैं ये दादी को दे आती हूँ। इरम ने प्याला उठाया। सानिया ने रोका ना टोका। इरम खामोशी से प्याले समेत सीढ़ियाँ उतर गई। सानिया ने सर उठाया। वो दोनों हाथ पुश्त पर बांधे उसे देख रहा था। मैं हमेशा सोचती थी कि रिश्तों को अपनी कमज़ोरी नहीं बनाऊंगी। मेरी ज़िंदगी है, अपनी मर्ज़ी से जीऊँगी। लेकिन किस्मत ने मुझसे बैर बांध लिया है। सारे इम्तिहान मेरे हिस्से में लिख दिए। उबैद ने सामने बैठकर आहिस्ता से उसका हाथ अपने हाथ में लिया। ये वक्त भी गुजर जाएगा, बस तुमने मजबूत रहना है। राबिया की हालत देखकर दिल कट रहा है। तुम्हें पता है वो एक्सपेक्ट कर रही है। जालिमों ने उसे इस हाल में घर से निकाल दिया। सानिया की आंखें सुर्ख होने लगीं। फ़रूख ने अलग मैसेज कर करके जान अजाब में डाली हुई है। ये मेरे हाथों मरेगा। उबैद ने दांत कचकचाए। उसके मुंह ना लगना पागल इंसान है, देख तो लिया था। वो घबरा गई। अच्छा रिलैक्स हो जाओ। तुम्हारी मेरी मंगनी इस बात का सबूत है कि तकदीर हमें एक दूसरे से मिलाना चाहती है। अब भी कोई ना कोई रास्ता निकल आएगा। सानिया ने गहरी सांस लेकर उबैद को देखा। जब तुम्हें देखती हूँ तो लगता है कोई ना कोई रास्ता निकल ही आएगा। वो कब से एक ही जाविया में पलंग पर लेटी थी, चेहरे पर हुस्न मलाल की कैफियत, आंखों में उदासी के रंग। मगर कभी कभी वजूद में उठती मासूम आहटों को महसूस करती तो लबों पर मुस्कान खिल जाती। एक शादीशुदा औरत के लिए उसके शोहर की बेअतनाई और बेतवज्जही से ज़्यादा तकलीफ दे कुछ नहीं। रिस्क की तंगी, माशरती और ख़ानदानी मसाइल वो सब सह लेती है अगर शोहर साथ देने वाला हो। और सुहेल ने एक बार भी नहीं पूछा था कि वो किस हाल में है। सानिया कुर्सी पर बैठी कब से उसे देखे जा रही थी। क्या था उसका नसीब? बेहाल हाल और बेयकीन मुस्तकबिल। राबिया ने अपने ही ख्यालों से हाथ छुड़ाकर गर्दन मोड़ी तो सानिया को यूं बैठे देखकर चौंक गई। वो मंगनी के बाद से खुश दिखाई नहीं देती थी। क्या हुआ, इस तरह क्यों बैठी हो? राबिया उठकर बैठ गई। सुहेल भाई ने कॉल की। राबिया का रंग मुतगय्यर हो गया। क्या फ़र्क पड़ता है? फ़र्क पड़ता है राबिया। सानिया का लहजा तेज़ हो गया। कम अज़ कम उन्हें तो स्टैंड लेना चाहिए था। कम अज़ कम उन्हें तो तुम्हारे लिए खड़ा होना चाहिए। तुम खुद को मत खपाओ सानिया, अपनी ज़िंदगी पर फोकस करो। मैं अब्बू से कहूँगी जल्द से जल्द तुम्हारी शादी की तारीख दें, भले सादगी से कर दें। सानिया हक्का बक्का रह गई। उसे राबिया से इस मजबूती की उम्मीद ना थी। और तुमने अपने बारे में क्या सोचा है? मैंने कुछ नहीं सोचा, जो नसीब में होगा देखा जाएगा। कुछ खाने को ला दो, भूख लग रही है। अभी लाती हूँ। सानिया फ़ौरन उठ गई। दूध में रस्क भिगोकर खाती दादी ने बेदिली से लुकमा निगला। खाने का मज़ा तो पहले ही उठ गया था, अब तो पेट भरने को भी जीना चाहता। नादरा सारा सारा दिन बर्तन पटकती, ताने मारती रहती। जब थक जाती तो रोने बैठ जाती। शबीर अहमद घर ही ना आते। दादी ग्लब सिए लाडली पोती की उतरी सूरत और पीली रंगत देखती रहती। वो तो उसी वक्त आसफा के लत्ते लेने को तैयार थी। फ़रूख को लंबा लिटाकर चित्रोल भी कर आती, मगर वसीम बिदक गया। कोई यहाँ से जाकर उनकी मिन्नतें नहीं करेगा। मेरी बहन मुझ पर भारी नहीं। सारी उम्र राबिया और इसकी औलाद को बिठाकर खिला सकता हूँ। कोई ना सोचे कि मेरी बहन मुझ पर भारी है। वो दादी की तरफ मुड़ा। और दादी जान, मैं ना सुनूं कि आपने जाकर उनकी मिन्नतें की हैं। अब अगर बात होगी तो उनकी तरफ से होगी। वो जाते हुए राबिया के हाथ में चंद हज़ार भी रख गया था ताकि उसे छोटी छोटी ज़रूरतों के लिए किसी का मुँह ना देखना पड़े। राबिया की आंखें भीग गईं। दिल को तकवीयत सी हुई।
بھائی ساتھ کھڑا ہو گیا تھا، ورنہ باپ سے تو کوئی امید نہ تھی کہ ہاتھ پکڑ کر پھر سے سسرال چھوڑ آتا۔ حالت تو آصفہ کی بھی پتلی تھی۔ گھر کا سارا کام سر پر آ پڑا تھا۔ لڑکوں کو تو وقت پر کھانا چاہیے، کپڑا لتا دھونا، استری کرنا، صفائی ستھرائی، کھانا پکانا۔ ماں یہ سب کیسے مینج کرتی ہے، ان کی بھلا جانے۔ سہیل احساس کرتا تھا اب وہ منہ بھی نہ دکھاتا۔ اٹھتے بیٹھتے زبان ہائے ہائے کرتی تو دل رابعہ رابعہ پکارتا۔ ہر گزرتا دن پریشانی بڑھا رہا تھا۔ نہ بھائی نے آ کر منتیں کی، نہ ماں نے خبر لی۔ دوسری طرف ایسی چپ تو کبھی نہ دیکھی تھی۔ سہیل کا کمرہ مٹی سے اٹا تھا، کونوں میں لگے جالے بھی دکھائی دیتے تھے۔ وہ نہانے گیا تھا، آصفہ نے سست روی سے جھاڑ پونچھ شروع کر دی۔ سہیل بہت نفاست پسند تھا اور رابعہ ہمہ وقت کمرے کو چمکا سجا سنوار کر رکھتی تھی۔ تبھی سائیڈ پر پڑا موبائل بجنے لگا۔ آصفہ نے چونک کر دیکھا اور کچھ دیر تک رابعہ کالنگ کے الفاظ کو گھورتی رہیں۔ پھر گہری سانس لے کر موبائل اٹھایا اور کال ریسیو کر لی۔ دوسری طرف رابعہ نے رابطہ ہوتے ہی سپاٹ سے لہجے میں بولنا شروع کر دیا۔ سہیل بس اپنی رپورٹس کے لیے کال کی ہے، کل ڈاکٹر کی اپائنٹمنٹ ہے، خود تو آپ نے آنا نہیں ہے، محلے سے کسی بچے کو بھیجوں گی، دے دیجیے گا۔ ایسی بے نیازی، ایسی بے فکری، اسے تو اب تک رو رو کر پاگل ہو جانا چاہیے تھا۔ ورطۂ حیرت میں ڈوبی آصفہ کے تن بدن میں آگ ہی لگ گئی۔ ہاں اس نے منہ نہیں لگایا تو اب بہانے بہانے سے کالے ملا رہی ہو۔ رابعہ کے ہاتھوں کے طوطے اڑ گئے۔ اب کیا سہیل کا موبائل بھی پھپھو کے پاس ہی ہوتا ہے؟ ایسی بات نہیں ہے پھپھو، میں تو بس جس کام کے لیے بھیجا تھا اس کام کا کیا کیا؟ آصفہ نے تیزی سے بات کاٹی تو رابعہ ایک لمحے کو خاموش ہو گئی۔ اب بولتی کیوں بند ہو گئی ہے؟ پھپھو اب یہ ممکن نہیں، اس کی منگنی ہو گئی ہے اور جلد شادی ہونے والی ہے۔ آصفہ کا سامنا کرنے کے بجائے فون پر یہ کہنا زیادہ آسان لگا۔ ٹھیک ہے تو؟ آصفہ کے اندر باہر آگ سلگ اٹھی۔ شادی پہلے کرواؤ گی یا طلاق پہلے لوگی؟ رابعہ کے قدموں تلے سے زمین کھسک گئی۔ زور کا چکر آیا تو اس نے لڑکھڑا کر بیڈ کا سہارا لیا اور وہیں ڈھہ گئی۔ سہیل مجھے کبھی طلاق نہیں دیں گے۔ ہاں تبھی اپنا موبائل پکڑا گیا کہ اماں خود ہی بات کر لیں۔ جو تمہاری آواز نہیں سننا چاہتا وہ طلاق نہیں دے گا؟ آصفہ کا طنزیہ لہجہ، رابعہ کا دل ڈوب گیا۔ بات سنو رابعہ، اگر یہ رشتہ نہ ہوا تو سہیل تمہیں طلاق دے دے گا، یہ بات لکھ کر رکھ لو۔ آصفہ نے بات ختم کر کے کال کاٹ دی۔ مڑی تو سہیل تحیر سے بت بنا انہیں دیکھ رہا تھا۔ گیلے بالوں سے ٹپکتا پانی کندھے پر رکھے تولیے میں جذب ہو رہا تھا۔ ایک لمحے کو آصفہ نے نظریں چرائیں اور موبائل واپس رکھ دیا۔ آپ رابعہ سے طلاق کی بات کر رہی تھی؟ وہ 2 قدم آگے آیا۔ بات ہی کی ہے، کون سا دلا رہی ہوں؟ وہ تکیے جھاڑنے لگی۔ آپ کو یہ کیوں لگا کہ میں اسے طلاق دے دوں گا؟ اس عورت کو جو میرے 2 بچوں کی ماں بننے والی ہے۔ آصفہ غصے سے سیدھی ہوئی۔ آپ کی مجھ سے دشمنی کیا ہے؟ ہر بات مان لیتا ہوں، خیال رکھتا ہوں، ادب کرتا ہوں، اس بات کی سزا دے رہی ہیں؟ میں چپ ہو گیا یہ سوچ کر کہ کچھ دنوں تک آپ کا غصہ ٹھنڈا ہو جائے گا، مگر اب یہ زیادہ ہو گیا ہے۔ فروخ کا گھر بسانے کے لیے میں اپنا گھر برباد نہیں کروں گا۔ نہیں ہوتا تمہارا گھر برباد، وہ چڑھ دوڑی۔ بیٹے کی جذباتی تقریر انہیں ایک آنکھ نہ بھائی تھی۔ اتنا ہی کہا ہے کہ کچھ عرصہ چپ سادھ لو، ماں کی مجبوریوں کو سمجھ لینا، کچھ عرصہ اس سے رابطہ نہ کرنا۔ اماں مجھ پر اور میرے ہونے والے بچوں پر رحم کرو، یہ نہ ہو میں یہ گھر چھوڑ کر چلا جاؤں۔ سہیل نے دونوں ہاتھ جوڑ دیے۔ آصفہ نے آگے بڑھ کر اس کے ہاتھ پکڑ لیے، دانت پیستے ہوئے بولی، مگر لہجہ بے بس تھا۔ بھائی جان سے چلا گیا تو؟ اس عبید کو مار کر جیل چلا گیا تو خوش رہ لو گے؟ ماں ظالم نہیں ہے سہیل، مجبور ہے۔ سہیل نے لب بھینچ کر اپنے ہاتھ کھینچ لیے۔ بس تھوڑا عرصہ صبر کر لو، رابعہ کو بھی لے آئیں گے، میں بھی یہ سب دل پر پتھر رکھ کے کر رہی ہوں۔ بس ایک بار ثانیہ اس کے نکاح میں آ جائے، پھر دونوں جہاں چاہے کھے کھاتے رہیں، میں خود رابعہ کو گھر لاؤں گی۔ انہوں نے ملتجی انداز میں سہیل کے بازو پر ہاتھ رکھا، جسے جھٹک کر وہ تیزی سے موبائل اٹھا کر باہر نکل گیا۔ 2 بیٹوں کے درمیان پستی آصفہ نے خود کو بے بسی کی انتہا پر محسوس کیا۔ طلاق؟ رابعہ کے ہاتھ سے موبائل چھوٹا اور اندر آتی نادرہ کے ہاتھ سے پلیٹ، جس میں وہ رابعہ کے لیے آڑو کاٹ کر لا رہی تھی۔ کس کی طلاق؟ کس کی بات کر رہی ہو؟ وہ لپک کر قریب آئیں۔ رابعہ نے غائب دماغی سے سر اٹھا کر ماں کو دیکھا۔ لڑکھڑاتے ہوئے چند لفظ لبوں سے ادا ہوئے۔ اماں سہیل مجھے طلاق۔ اس سے آگے گلا رند گیا اور نادرہ نے سینہ پیٹ لیا۔ ہائے میں مر گئی، برباد ہو گئی، اللہ تجھے غارت کرے آصفہ، تیری 7 نسلوں میں کیڑے پڑے۔ رابعہ نے بوکھلا کر سر اٹھایا۔ آصفہ کی نسل اس کی اولاد ہی تو تھی۔ زندگی بھر ماں کو نہ دعا دینی آئی نہ بد دعا۔ شبیر بوکھلائے ہوئے اندر آئے۔ تخت سے آگے ہو کر دادی نے کھلے دروازے سے اندر دیکھنے کی کوشش کی اور اتنا آگے ہو گئی کہ مانو ابھی لڑک جائیں گی۔
کیا ہوا نادرا، کیوں سینہ پیٹ رہی ہو؟ میرا بچہ تو خیریت سے ہے۔ ان کے خیال کے اڑان وسیم تک گئی۔ سہیل نے رابعہ کو طلاق دے دی۔ شبیر کی صورت دیکھتے ہی نادرا نے دہائی دی، ہائے میری بیٹی کا گھر اجڑ گیا۔ رابعہ نے بوکھلا کر ماں کو، پھر لڑکھڑا کر دروازے کا سہارا لیتے باپ کو دیکھا۔ تبھی نگاہ ان دونوں کے درمیان تخت پر ڈھہ گئی دادی پر گئی۔ کچھ نہیں ہوا اماں، خدا کا واسطہ ہے۔ وہ خود کو سنبھالتی دادی کی طرف لپکی جن کے ہاتھ پاؤں ٹھنڈے ہو رہے تھے۔ دادی دادی خود کو سنبھالیں، کوئی طلاق نہیں ہوئی۔ وہ ان کی ٹھنڈی ہتھیلیاں سے ہلانے لگی۔ تم خود ہی تو کہہ رہی تھی۔ نادرا لپک کر باہر آئی۔ اماں پھپھو نے دھمکی دی ہے کہ اگر ہم نے ان کی بات نہ مانی تو وہ مجھے طلاق دلوا دیں گی۔ کہتے ہوئے رابعہ سے ضبط نہ ہوا تو پھوٹ پھوٹ کر رو پڑی۔ اگر ایسا ہو گیا تو ابا میرے بچے کیا کریں گے؟ میں مر جاؤں گی۔ باپ کے لبوں پر تالے تھے تو دل بے بسی کی اتھاہ گہرائیوں میں ڈوب رہا تھا۔ دادی نے روتی ہوئی رابعہ کو اپنے کمزور سینے میں بھینچ لیا۔ یہ کیسا ہے؟ ارم نے موبائل اسکرین اس کے سامنے کی جس میں لائٹ اورنج کلر کے لہنگے پر نفیس سا کام تھا۔ لہنگا خوبصورت تھا مگر اسے اپنے لیے پسند نہیں آیا۔ اس پر میک اپ اچھا نہیں ہوگا، مجھے کوئی بہت یونیک سا کلر چاہیے۔ ثانیہ نے دوبارہ میگزین کھنگالنا شروع کر دیا۔ جب سے ایگزامز ختم ہوئے تھے ارم کو یہی کام تھا۔ عبید کی شادی کی پلاننگ کرتی رہتی اور دانستہ ثانیہ کو بھی شامل کر لیتی۔ اسے خوش دیکھ کر عبید خوش ہوتا تھا، اس کے لیے یہی کافی تھا۔ میں نے فیصلہ کر لیا، ڈھولکی، مایو، مہندی سب کمبائن ہوں گے تاکہ میں بھائی اور سہیلی کی شادی ایک ساتھ انجوائے کر سکوں۔ ارم نے موبائل ایک طرف رکھ دیا۔ کیا یہ ممکن ہے؟ ثانیہ نے بے حد حیرت سے ارم کو دیکھا۔ ان کے خاندان میں تو اس کا تصور بھی نہ تھا۔ عبید چاہے گا تو سب ممکن ہے، ارم نے کہا تو ثانیہ کے لبوں پر مسکراہٹ بکھر گئی۔ وہ یہی تو چاہتی تھی، اس کے شوہر میں اتنی صلاحیت تو ہو کہ جب چاہے اور جس سے چاہے سب منوا لے۔ اس پر حکومت کرنے کا حق بس ثانیہ کے پاس ہو۔ کیا ہو رہا ہے؟ عبید کی آواز پر ثانیہ نے مسکرا کر دیکھا مگر چپ رہی۔ تمہاری شادی کی پلاننگ ہو رہی ہے، ارم نے چہک کر بتایا۔ تو بات کہاں تک پہنچی؟ عبید نے شرارت سے ثانیہ کو دیکھا۔ ابھی تو بات شروع ہوئی ہے، ارم نے ماتھے پر ہاتھ مارا۔ عبید نے آگے بڑھ کر ثانیہ کے ہاتھ سے میگزین لیا جہاں خوبصورت ملبوسات کی بہار تھی۔ کچھ پسند آیا؟ عبید نے ثانیہ سے پوچھا۔ میں تو بس یوں ہی دیکھ رہی تھی، ثانیہ نے بے نیازی اختیار کی تھی۔ او ہو، عبید کے سامنے بھرم، ارم نے چھیڑا۔ میں بتاؤں کیا کیا پسند آیا ہے؟ ارم خاموش، وہ میرے اور تمہارے سیکرٹس ہیں۔ ثانیہ نے فوراً روکا۔ ارم مائل بے شرارت تھی اور جان بوجھ کر بات کو طول دے رہی تھی۔ عبید کی چمکتی نگاہیں ثانیہ کے چہرے پر جمی تھیں۔ ثانیہ کے چہرے پر ہلکی سی سرخی تھی۔ تبھی گھبرائی ہوئی آسیہ آ گئی۔ ثانیہ جا کر دیکھو، تمہارے گھر سے عجیب سا شور آ رہا ہے۔ وہ میرا گھر ہے آنٹی، وہاں کوئی نہ کوئی ہنگامہ چلتا ہی رہتا ہے، ثانیہ نے بیزاری سے کہا۔ بیٹا جا کر دیکھ لو، میرا دل گھبرا رہا ہے، تمہاری دادی کے رونے کی آواز آ رہی ہے۔ جاتی ہوں، وہ بیزاری سے اٹھی، چپل پہنی اور سستی سے چلی گئی۔ امی آپ ہی جا کر دیکھ لیں، عبید کو بے چینی لاحق ہوئی۔ بیٹا اس طرح دوسروں کے معاملات میں نہیں گھسا جاتا، وہ خود بتا دیں تو اور بات ہے، آسیہ نے نرمی سے سمجھایا۔ پتہ نہیں کیا ہوا ہوگا، عبید نے پیشانی مسلی۔ سوچ رہی ہوں شادی کی تاریخ لے آؤں۔ اتنی جلدی؟ ارم نے حیران ہو کر ماں کو دیکھا۔ مطلب تیاری کیسے ہوگی؟ سادگی سے کر لیں گے مگر ان حالات میں دھڑکا ہی لگا رہتا ہے، کہیں ثانیہ کے گھر والے کسی پریشر میں آ کر رشتہ نہ ختم کر دیں۔ انہوں نے گویا عبید کے دل کی بات کہہ دی تھی۔ پورا گھر پریشر میں آ جائے، ثانیہ نہیں آئے گی، وہ بہت ہمت والی ہے۔ بیٹیاں کتنی بھی ہمت والی ہوں، جب بات اپنوں پر آئے تو ہمت ہار ہی دیتی ہیں۔ فکر نہ کریں، ثانیہ ان میں سے نہیں ہے، اس کے نزدیک اپنی ذات سب سے زیادہ اہم ہے، ارم نے روانی سے کہا۔ پھر گھبرا کر عبید کو دیکھا، اسے برا تو نہیں لگا؟ اسے برا لگا تھا تبھی خاموشی سے چلا گیا، مگر اس کی شاکی نگاہ ارم کے اندر گڑ گئی۔ سوچ کر بولا کرو، پتہ بھی ہے وہ ثانیہ کے بارے میں کتنا حساس ہے، آسیہ نے بھی ارم کو ہی ڈانٹ دیا۔ ہاں جی، ثانیہ بھی حساس ہے اور عبید بھی، لگتا ہے باقی کی زندگی ان دونوں کو منانے میں ہی گزر جائے گی، ارم نے بے چارگی سے کہا اور کھڑی ہو گئی۔ اب جاؤ اسے لے آؤ، میں کھانا لگا رہی ہوں۔ وہ صحن میں سفید پھولوں والی بیل کے پاس کھڑا تھا، پھولوں پر پیلی تتلی منڈلا رہی تھی۔ اب یہاں کھڑے ہو کر عورتوں کی طرح کنسوئیاں تو نہ لو، عبید نے شاکی نظروں سے اسے دیکھا۔ اچھا ناراض مت ہو، میں تو بس اتنا کہہ رہی تھی کہ ثانیہ نے تمہیں اتنی مشکلوں سے حاصل کیا ہے، اتنی آسانی سے نہیں جانے دے گی، تم لوگوں کے دل اس کی طرف سے صاف نہیں ہوئے۔ ایسا کچھ نہیں ہے، ارم سامنے آ کھڑی ہوئی۔ ارم وہ بہت مشکل حالات میں ہے، ہر روز ایک نئے امتحان سے گزرتی ہے،
ہماری محبت میں سب سے زیادہ سفر ثانیہ نے کیا ہے۔ میں اس کی آنکھ میں ایک آنسو بھی برداشت نہیں کر سکتا۔ اچھا بابا، ثانیہ آئے گی تو میں گونگے کا گڑ کھا لوں گی، ابھی تو بات کرنے دیا کرو۔ اس نے زور سے عبید کا بازو ہلایا۔ سوچ سمجھ کر بولا کرو۔ عبید نے اس کے سر کو ٹہوکا دیا۔ ویسے ملتا کہاں سے ہے؟ کیا؟ عبید نے بے خیالی سے پوچھا۔ گونگے کا گڑ۔ اس نے اتنے مزے سے پوچھا کہ عبید کو ہنسی آ گئی۔ جہاں سے بھی ملا تمہارے لیے ڈھونڈ لاؤں گا۔ میں بھی اس میں سے تھوڑا سا ثانیہ کی چائے میں ملا دوں گی۔ وہ کہاں زیادہ بولتی ہے؟ ابھی زیادہ نہیں بولتی، جب آ کر تمہارے کان کھائے گی تب پتہ چلے گا۔ ان کی نوک جھونک اور ہنسی کی آواز آسیہ تک گئی تو انہوں نے سکون کا سانس لے کر سالن نکالنا شروع کر دیا تھا۔ سہیل تو کسی کا فون ہی نہیں اٹھا رہا تھا۔ دادی نے آصفہ کو کال کر کے خوب لتے لیے تھے۔ آخر میں روتے ہوئے یہاں تک کہہ دیا تھا، اگر میری پوتی کو طلاق ہوئی تو بس سمجھ لینا تمہاری ماں بھی مر گئی۔ پوتی کے سامنے تو آپ نے ویسے بھی بیٹی کو مار دیا ہے اماں، لیکن اب میری بھی ضد ہے۔ اگر ثانیہ کا رشتہ نہ ملا تو نہ صرف سہیل رابعہ کو طلاق دے گا بلکہ اپنے بچے بھی لے لے گا۔ آصفہ کی اس دھمکی کے بعد گویا رابعہ بالکل ہی ڈھہ گئی اور باقی لوگ بھی ہمت ہار گئے۔ سہیل کو اندازہ بھی نہیں تھا کہ حالات کس رخ پر جا رہے ہیں۔ اس نے بس ماں کی بات مان کر کسی کی کال نہیں لی تھی۔ ایک بار فروخ اور ثانیہ کا قصہ نمٹ جائے رابعہ کو لے کر الگ ہو جاؤں گا، اس نے دل ہی دل میں تہیہ کر لیا تھا۔ چھوٹا بھائی تھا، وہ بھی نہیں چاہتا تھا کوئی انتہائی قدم اٹھائے۔ کئی بار سوچا، خیال آیا کہ رابعہ کو کال کر کے اپنے پلان کے بارے میں بتا دے، پھر دل پتھر کر لیا۔ رابعہ نے فوراً سب کو بتا دینا تھا۔ کچھ دن صبر ہی بہتر تھا، مگر یہ صبر رابعہ کو کھا گیا۔ اس رات اس کی طبیعت اتنی بگڑی کہ فوراً ہسپتال لے جانا پڑا۔ میں کہتی ہوں شبیر احمد کیوں منہ میں گنگنیاں ڈال کر بیٹھے ہو؟ جا کر بہن سے بات کیوں نہیں کرتے؟ کیا سب مل کر میری بیٹی کی جان لوگے؟ نادرہ نے اپنے سینے کے ساتھ ساتھ شبیر احمد کا کندھا بھی پیٹ ڈالا۔ وہ دانت بھینچے بیٹھے تھے، تیزی سے اٹھ کر باہر نکل گئے۔ جس دن یہ معاملہ ہوا تھا انہوں نے چپ ہی سادھ لی تھی۔ کبھی رابعہ سے سامنا ہوتا تو نظریں چرا لیتے۔ رابعہ کے ڈرپ لگی، پاس بیٹھی ثانیہ ڈرپ سے گرتے قطرے گنتی تو کبھی رابعہ کے آنسو۔ وہ چپ ہی نہیں ہوتی تھی، یہاں تک کہ ڈاکٹر نے ڈانٹ کر رکھ دیا، اپنی جان کی فکر نہیں ہے تو مت کرو، بچوں کے ساتھ دشمنی کیوں کر رہی ہو؟ شوہر کہاں ہے ان کا؟ ڈاکٹر نے مڑ کر ثانیہ سے پوچھا۔ پتہ نہیں، ثانیہ کا لہجہ چور سا تھا۔ تو بی بی ایسے شوہر کی پرواہ کیا کرنی جسے تمہارا خیال نہیں؟ اف، یہ ڈاکٹر کچھ زیادہ ہی کرخت تھی۔ رابعہ، ثانیہ نے آہستہ سے رابعہ کا بازو چھوا۔ رابعہ کی بند آنکھوں میں جنبش ہوئی مگر اس نے آنکھیں نہیں کھولیں۔ نادرہ گھر سے کھانا لینے گئی تھی۔ آئی ایم سوری رابعہ، وہ پہلی بار روئی۔ رابعہ نے آنکھیں کھول کر اسے دیکھا۔ تم نے میرے لیے اتنا کچھ کیا اور میں تمہارے لیے کچھ بھی نہیں کر سکتی۔ کر سکتی ہو ثانیہ۔ کیا؟ فروخ سے شادی کر لو۔ رابعہ نے بدقت جملہ مکمل کیا۔ ثانیہ حق تک اسے دیکھتی رہ گئی۔ رابعہ نے ہمت ہار دی تھی، اس کا حوصلہ ٹوٹ گیا تھا۔ ثانیہ نے اپنا ہاتھ ہٹا لیا۔ مستقبل کے اندیشوں نے رابعہ کو نچوڑ کر رکھ دیا تھا۔ اگر سہیل نے طلاق دے دی تو 2 بچوں کے ساتھ کیا کرے گی؟ ساری زندگی بھائی بھابھی کی دستے نگر رہے گی۔ وہ تو اتنی پڑھی لکھی بھی نہیں تھی کہ خود کما کر بچے پال لیتی۔ رابعہ نے مایوسی سے کمرے سے نکلتی ثانیہ کو دیکھا اور پھر سے رو دی۔ گھر کا دروازہ چند قدم کے فاصلے پر تھا، گلی سنسان۔ ثانیہ کے قدم سست پڑ گئے، تذبذب، بے یقینی، رابعہ کی ملتجی نگاہیں۔ سارا مسئلہ میرا ہی پیدا کیا ہے تو مجھے ہی حل کرنا ہے۔ وہ دروازے کے سامنے رک گئی۔ شاید مر کر بھی اس گھر میں قدم نہ رکھتی مگر اب مجبوری تھی، اسے بات کرنا تھی۔ فروخ کے ساتھ 2 ٹوک بات کرنا ہوگی۔ سہیل بھائی مل گئے تو انہیں بھی احساس دلانا تھا۔ وہ ثانیہ تھی، وہ سب سیٹ کر لے گی۔ اسی یقین کے ساتھ اس نے درز میں ہاتھ ڈالا اور دروازہ کھول لیا۔ سامنے صحن اور برآمدہ تھا اور گھر کا وہی حشر جو رابعہ کے جانے کے بعد ہو سکتا تھا۔ صحن میں بکھرے خشک پتے، شاپر، دھول، مٹی۔ آصفہ تو بس اندر کا حصہ ہی صاف کر پاتی تھی۔ برآمدے کی کرسیوں میں سے ایک پر بلی آرام فرما رہی تھی۔ آہٹ پر اس نے نیموا آنکھوں سے آنے والی کو دیکھا اور تیزی سے کرسی کے نیچے گھس گئی۔ یہ ہے ان کی اوقات۔ رابعہ نہ ہو تو اس گھر میں کتے بلیاں لوٹیں۔ اس کے اندر تیش کی لہر ابھری۔ اللہ کرے سب گھر پر ہوں، سب کو ان کی اوقات یاد دلاؤں گی۔ غصہ غیر محسوس انداز میں اس کے اعصاب پر سوار ہونے لگا۔ صحن، برآمدہ، راہداری عبور کر کے اس نے لاؤنج میں قدم رکھا تو جہاں تھی وہیں رک گئی۔ سامنے کا منظر، آصفہ اور شبیر، بہن اور بھائی، لیکن اس وقت ان کے درمیان بس ایک ہی رشتہ تھا، بیٹی کی ساس اور بیٹی کا مجبور باپ۔ وہ نخوت سے نفی میں سر ہلا رہی تھی۔
शबीर अहमद कभी घुटने छूते तो कभी पाँव। वो आगे बढ़ना चाहती थी, बाप को रोकना चाहती थी, मगर वो पीछे हटी और अंधों की तरह वहाँ से भागती चली गई। उसने पूरे यकीन से कहा था वो तकदीर से कभी नहीं हारेगी। तकदीर ने कहा चलो इम्तिहान ही सही। कोई हर्ज तो नहीं है, फ़रुख अच्छा खासा है, तुम मान जाओ तो दोनों बहनें मिलकर फूफी का मुकाबला कर लोगी। फ़रुख तो पहले ही तुम्हारी हर बात मानता है। सानिया ने सर उठाकर माँ को नहीं देखा था, जो मध्यम लहजे में नज़रें चुराए कुछ कह रही थी। राबिया घर आ गई थी। दादी ने अपना बिस्तर उसी के पास लगा लिया था, मगर वो किसी से बात ही ना करती, बस चुपचाप लेटी छत, दीवारों और खिड़कियों को तकती रहती। और आज नादरा ने भी कह दिया। सब दबी दबी ज़ुबान में कुछ ना कुछ कह रहे थे। वो सुन भी रही थी और समझ भी। सानिया का दिमाग माऊफ सा होने लगा। तुम्हारे अब्बा बुला रहे हैं, नादरा ने आकर कहा। सानिया जो दादी के पलंग पर नीम दराज थी, सीधी हो बैठी। उसने ये भी नहीं पूछा क्यों। वो पहले भी इस घर में अजनबियों की तरह रहती थी, अब तो जैसे सभी उससे कट गए थे। सानिया ने चप्पल पहनी और खड़ी हो गई। अब इंसान सारी ज़िंदगी अपने बारे में ही तो नहीं सोचता, बहन के बारे में भी सोच लेना। नादरा अकब से बुदबुदाई। सानिया कमरे में आई तो शबीर अहमद राबिया के पास बैठे थे। दोनों की आंखें सुर्ख थीं। सानिया की अपनी आंखें जलने लगीं। शबीर अहमद ने सर उठाकर उसे देखा। बहन के सामने तो हाथ जोड़ आया हूँ, सोचा हुक्म तो मानोगी नहीं, बेटी के सामने भी हाथ ही जोड़ूं। सानिया के दिल पर घूंसा पड़ा। अब्बा मेरी मंगनी हो गई है, पता नहीं क्यों, मगर उसका लहजा कमज़ोर था। उस मंगनी में किसी की खुशी नहीं, सबके आंसू हैं बेटी। राबिया की आंखें चमचम बरसने लगीं। मेरी तो है ना, और अब्बा मेरा हक है। बाप की बेबसी और बहन की हालत भी तुम्हें हिला ना सकी सानिया। शबीर अहमद का लहजा बुझ गया। हाय ज़माने ने ये रंग भी दिखाने थे कि बाप बेटी के सामने हाथ जोड़कर मिन्नतें कर रहा है। दादी ने दुहाई दी। नादरा लपक कर आई। बहन का घर बर्बाद हो गया तो खुश रह पाओगी? हर किसी के हिस्से में अपनी खुशियाँ और अपने दुख आते हैं अम्मा। सानिया कहना चाहती थी, मगर लफ्ज़ गूंगे हो गए और राबिया के रोने की आवाज़ तेज़। तो ठीक है, इसे हम में से किसी का ख्याल नहीं, बस अपनी खुशियाँ अजीज़ हैं तो बुलाओ उस लड़के को। आज ही ये किस्सा ख़त्म करूँगा। आज ही उस लड़के से निकाह पढ़वाकर हमेशा के लिए इस घर से दफ़ा करूँगा। उसकी खामोशी ने शबीर अहमद को तैश दिला दिया। क्या करते हो, कोई इस तरह बेटी को घर से निकालता है? दादी ने टोका। निकाल कहाँ रहा हूँ, मैं तो इसे इसका हक दे रहा हूँ। फांसी का फंदा गले में पड़ ही गया है तो फिर देर कैसी? सानिया ने माँ को देखा। ये तो आसान हो गया, भाड़ में जाएं सारे, निकाह पढ़वा कर इनकी ज़िंदगियों से निकल जाती हूँ। नादरा ने मलतजी अंदाज में उसकी ठोड़ी को छुआ। उसने माँ का हाथ हटाया, मुड़ी और चली गई। सानिया मत करो इस तरह, नादरा ने दुहाई दी। जाने दो, करने दो, हमें ऐसी नाफरमान औलाद की ज़रूरत भी नहीं। भूल जाएंगे कि कोई और बेटी भी थी। सानिया ने दरवाजे से निकलते बाप की आवाज़ को सुना। सानिया ने दरवाजे में रुक कर देखा। वो ऑफिस से आकर खाना नहीं खाता था। नहा धोकर फ्रेश होने के लिए एक मग कॉफ़ी का लेता। वो ज़रा सा झुककर भाप उड़ाती कॉफ़ी का मग उठा रहा था। तुम्हें अंदाज़ा ही नहीं कि मैं तुम्हारे लिए क्या कुछ सोचता हूँ। जब मेरी ज़िंदगी में शामिल हो जाओगी तो इतनी खुशियाँ दूंगा कि संभाल ना पाओगी। तुम्हारी हर महरूमी, हर शिकायत का अजाला कर दूंगा। एक एक लम्हा उसके वादों में ढला, उसके दिल के निहा खानों में मकीद था, और सानिया जानती थी वो अपना हर वादा निभाएगा। उबैद ने पहला घूंट लिया और मुतमईन होकर सर हिला दिया। उबैद उबैद तेज़ी से पलटा, फिर मग ट्रे में रख दिया। आओ सानिया, कहाँ गायब हो? अब राबिया की तबीयत कैसी है? सानिया एक एक कदम उठाती उबैद के सामने आ खड़ी हुई। तुमने कहा था तुम मेरा साथ दोगे, हर फैसले, हर मौका पर मेरे साथ खड़े रहोगे, है ना? वो न जाने अब किस बात की तस्दीक चाहती थी। ऐसा ही है, वो उलझा मगर मुस्कुराया। वो किसी बात पर हर्ट होकर आई थी, उसे फिर से अहदे ताज़ा की ज़रूरत थी। एक रिश्ता तुम्हारे साथ मेरे दिल ने बांधा है, इस रिश्ते को सिर्फ मौत ही तोड़ सकती है। उसने हाथ में पहनी मंगनी की अंगूठी को छुआ। मौत भी नहीं तोड़ सकती। वो ज़रा सा उस पर झुका। न जाने क्यों सानिया एक कदम पीछे हटी। और दूसरा रिश्ता हमने सारी दुनिया के सामने बनाया था। क्या हुआ सानी? हाय, उसने किस प्यार से पूछा था। सानिया के अंदर बाहर सब हिल गया। उसने तेज़ी से अंगूठी खींची और मग के पास रख दी। आज मैं वो रिश्ता तोड़ रही हूँ। उबैद हक्का बक्का रह गया। सानिया को लगा वो एक लम्हे को भी रुकी तो पत्थर की हो जाएगी, कभी वापस ना लौट पाएगी। तभी बिजली की सी तेज़ी से वापस पलटी। उतनी ही तेज़ी से उबैद ने उसका बाजू दबोचा। तुम कहोगी और मैं मान लूँगा। उसकी गिरफ्त बला की सख्त थी, उंगलियां बाजू में खुप गई। वो इस तकलीफ़ से रोई या अपनी बेबसी पर, मगर आंसू उसके गालों पर बहते चले गए। मोहब्बत करते हो तो सवाल ना करना, मैं जवाब नहीं दे पाऊँगी।
محبت کرب بن کر اس کی آنکھوں سے برس برس کر اعلان کرنے لگی کہ وہ ہار گئی ہے۔ بس ایک لمحے کو عبید کی گرفت کمزور ہوئی اور وہ گزرتے لمحوں کی طرح اس کے ہاتھوں سے پھسل گئی۔